बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमने स्पेशली दावत दी थी। एक बहुत ही ख़ास शख्सियत है जो अपने हल्के के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, हमेशा खिदमत में पेश नज़र आते हैं। इनका एक इंटरव्यू आप पहले भी देख चुके हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई हल्का 205 के उम्मीदवार राव सनवर अली गोगी साहब। आइए इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि ये किन मसरूफियात के तहत अपने हल्के को टाइम देते रहते हैं और क्या क्या इनके मिशन है, क्या क्या ये करना चाह रहे हैं। तो जी, हमारे CEO रफ़ीक कैसर साहब जो हैं, इनका इंटरव्यू भी करेंगे, इनसे बातचीत भी करेंगे और इनको वेलकम भी करते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपके? जी अल्लाह पाक का बड़ा करम एहसान शुक्र है माशाअल्लाह। एक तो सबसे पहले आपको खुशामदीद, आप हमारे स्टूडियो तशरीफ लाए, और दूसरा ये कि आप आजकल बहुत ज़्यादा मुतहरक नज़र आ रहे हैं सोशल मीडिया पे भी, अखबारात में भी। तो क्या प्लानिंग है आपकी? प्लानिंग यही है कि जैसे आपने मेरा तारुफ करवाया कि BP 205 के उम्मीदवार हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई भी अपने आप को पॉलिटिशियन कहता है या वो शौक़ रखता है या वो करना चाहता है, तो देखिए जैसे एक सब्जेक्ट है, एक चीज़ का सब्जेक्ट होता है। जैसे हम किसी भी बुक के ऊपर एक सब्जेक्ट देखते हैं तो अंदर वही चीज़ होती है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर मैं अपने आप को एक लीडर के तौर पे या मैं एक पॉलिटिशियन कहता हूँ, तो फिर मुझे अपने हल्के के लोगों में आना भी पड़ेगा, उनके दुख दर्द में बगैर बुलाए जाना भी पड़ेगा। और मैं तो उसको लीडर बोलता हूँ कि जो गरीब आवाम में बगैर बुलाए उनके गम में बैठे, उनकी चीज़ों को सुने समझे और हल करवाने की कोशिश करे। ये चीज़, ये जो सियासत है, इसको तो आम तौर पे इतना अच्छा नहीं समझा जाता था, तो इसका फेस भी इतना अच्छा नहीं है। तो आप क्या करेंगे कि ये लोगों के लिए ये काबिल कबूल हो ये सियासत? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी जब ऐसे लोग, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह जिस नियत के साथ मैं आया हूँ, ऐसे लोग आना शुरू हो जाएंगे। जैसे खान साहब आए तो चेंज आया कि भी दो ही पार्टी नहीं है या उसी तरह के लोग नहीं हैं। खान साहब ज़ाहिर है कि क्रिकेट खेलते खेलते 125 साल की क्रिकेट की हिस्ट्री है, पहले क्रिकेटर हैं जो प्राइम मिनिस्टर बने। तो इसी तरह यानी कि जब एक साफ शफाफ लोग आते चले जाएंगे, मुझसे भी बेहतर लोग आना शुरू हो जाएंगे। और मैं तो जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम में आपसे कहा था कि यानी कि वो लोग जो जिनके पास वसाइल हैं और वो यानी कि चाहते अगर उनके पास अपने एक्सपेंस के अलावा पैसे बचा लेते हैं तो वो सियासत ज़रूर करें, चाहे छोटी करें। तो अल्लाह ताला ने मुझे वसाइल दे रखे हैं, तो मैं चाहता हूं कि मैं एक अच्छी सियासत करके एक अपना रोल अदा करूं। और जीत, मैंने पहले भी कहा था, मेरा मकसद नहीं है। मेरा मकसद है कि उन लोगों की सुनी जाए जो आज तक लोगों की सुनी नहीं जाती। पहले MNA का मतलब होता था इस्लामाबाद में, जीतने के बाद वो इस्लामाबाद, MPA जीतने के बाद लाहौर, उनको ढूंढना पड़ता था कि यार वो जीतने के बाद कहाँ चले गए। लेकिन इंशाल्लाह जब मेरे जैसे लोग आएंगे, ऐसा नहीं होगा। वो अपने हलकों में भी आएंगे, लोगों के पास बैठेंगे, काम भी करवाएंगे और उनको करवाना पड़ेगा इंशाल्लाह। जी, आप एक प्रोफेशनल टैक्स एडवाइज़र के तौर पर भी काम करते हैं और जाहिर है टैक्स के बगैर कोई मुल्क नहीं जा सकता, तो क्या आप खुद भी टैक्स देते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अभी 2 लाख के करीब अपना एक बैंक चलान जमा करवा के सोशल मीडिया पे लगाया कि, और फिर मैंने ये भी लिख के लगाया कि मैं पहले अमल करता हूँ, फिर मैं अमल की तलकीन करता हूँ। तो मैंने खुद टैक्स जमा करवाया और मैं आपके चैनल के तवज्जुह से, बल्कि मैंने एक अखबार पे जो साहब का जो यानी कि हरारत अखबार है, उसमें मैंने एक मुकम्मल पेज जिसमें मैंने पूरे पाकिस्तान से अपील की। मैं आपके चैनल के तवज्जुह से भी अपील करता हूँ कि जिस भी पाकिस्तानी शहरी की 4 लाख से ऊपर अगर उसकी आमदन बन जाती है तो वो फ़र्ज समझकर, हमारे पाकिस्तान में असल में अखलाकियात का बड़ा जोर देना चाहिए, बल्कि आप भी कोशिश किया करें कि इस चीज़ के ऊपर ना एक स्पेशल प्रोग्राम किया करें। वो ये है कि हम टैक्स को देना अच्छा समझते ही नहीं। हम ये कहते हैं कि खिरात दे दें, यानी कि वैसे कोई यानी कि फलाई कामों में बढ़ चढ़ के आ जाए, लेकिन हम टैक्स को देना नहीं अच्छा समझते। मैं कहता हूँ जहाँ पे आप खिरात देना अच्छा समझते हैं, ज़कात देना अच्छा समझते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब टैक्स देना भी फ़र्ज समझें। तो जैसे आप टैक्स देंगे तो गवर्नमेंट की आमदनी है क्या? गवर्नमेंट की आमदनी टैक्स है। तो मैं तो कहूँगा कि जी मैं आपके चैनल के तवज्जुह से पूरी पाकिस्तानी कौम से अपील करूँगा कि आप बढ़ चढ़ कर, जैसे आप नेकी के कामों में हिस्सा करते हैं, इस तरह आप टैक्स भी ज़्यादा दें ताकि मुल्क तरक्की करे, तरक्की याफ्ता ममालिक की साथ में खड़ा हो। जी, पिछले इंटरव्यू में हमने आपसे एक सवाल किया था
کہ یہ حکومت جو ہے اس کے اقدامات، اس کے ثمرات لوگوں کو نظر نہیں آ رہے، وہ کب نظر آئیں گے؟ 2 سال تو گزر گئے۔ میرے خیال میں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ صبح بھی میں نے ہمارے ایک سینئر جرنلسٹ ہیں جمشید علی سیدی صاحب، ان کو بھی میں نے انٹرویو دیا، اس میں بھی میں نے یہی اپیل کی، آپ کے چینل کے دوستوں سے بھی اپیل کرتا ہوں اور آنریبل پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب سے یہی اپیل ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے۔ آج میری ایک دکاندار سے بات ہوئی، وہ کہنے لگے کہ پرسوں 33 روپے کا کریٹ تھا انڈوں کا، کل 3600 کا ہوا، آج 3900 کا ہو گیا۔ یعنی کہ ڈیلی اتنی تعداد میں، یعنی کہ اتنی مہنگائی دن بدن اگر بڑھے گی تو گورنمنٹ کو چاہیے مہنگائی پہ کنٹرول کرے۔ اور میری ان دکاندار سے بھی اپیل ہے کہ وہ ایک خود ساختہ جو مہنگائی ہے وہ بھی نہ کریں، ایک نارمل پروفٹ اور ایک جنرل جو پروفٹ بنتا ہے وہ لیں۔ اور میری یہ بھی اپیل ہے عمران خان صاحب سے کہ 2.5 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، اب یعنی کہ 3 سال ہونے کو ہیں، آپ اپنے جو آپ کے اقدامات ہیں وہ نظر بھی آنے چاہیے، بالکل ٹھیک ہے۔ اور ایک عام آدمی جب تک اس کی حالت نہیں بدلے گی تو میں عمران خان صاحب کو کامیاب نہیں کہہ سکتا، میں اس وقت ان کو کامیاب کہوں گا جب ایک عام آدمی کی حالت پہلے سے بہتر ہو جائے۔ جی ناصر صاحب، سیاست میں تو ظاہر ہے پہلے اور لوگ بھی بہت ہیں، تو آپ نے جب سیاست میں آئے تو پھر آپ نے تحریک انصاف جو ہے اسی کا جو ہے انتخاب کیوں کیا؟ اصل میں عمران خان صاحب جو ہیں ان کے ساتھ میرا ایک سیاسی لگاؤ کی وجہ سے نہیں، مجھے ان سے عقیدت ہوئی کہ انہوں نے اپنی ماں کے نام کو، جو شوکت خانم کے نام سے انہوں نے جو ادارہ بنایا، ہاسپٹل بنایا، انہوں نے اپنی ماں کا جو اپنی ماں کے ساتھ جو عشق ہے وہ پوری دنیا کو بتایا کہ میرا اپنی ماں کے ساتھ کیا عشق ہے۔ اور میں بھی الحمدللہ اپنی پیاری والدہ ماجدہ مرحومہ سے انتہائی عشق اور عقیدت کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میری آخری سانس تک میری اللہ سے دعا ہوگی کہ اے اللہ میرا دن بدن اپنی والدہ سے عشق بڑھے۔ تو ایک تو میری یہ وجہ ہے۔ دوسرا میں نے کہا وہ جس طرح ماشاءاللہ آئے روز باتیں کرتے، جس طرح پریس کانفرنس جیسی چیزیں، جیسے یعنی کہ ارشاد بھٹی صاحب جو کہتے ہیں نا کہ آج کا جو عمران خان ہے وہ نہیں جس عمران خان سے ہم نے پیار کیا تھا، تو میں بھی 30-40% تک ایگری ہوں۔ جس عمران خان صاحب کو ہم نے لائک کیا، آئیڈیل سمجھا، اور مجھے بھی یہی تھا کہ جب عمران خان صاحب آ جائیں گے تو ایک ہمارے ملک میں دودھ کی نہر اور ایک ایسے غریب آدمی، عام آدمی، میری دعائیں ہیں، میں ایک امید رکھ سکتا ہوں کہ اللہ پاک ان سے وہ کام لے جس نیت کے ساتھ وہ آئے اور جو میری ان کے ساتھ توقعات ہے، میں دونوں کو یعنی کہ دعائی کر سکتا ہوں۔ تو یہ میری یعنی کہ لگاؤ تھا ان کے ساتھ۔ چلو صاحب، ہم نے لاہور میں آپ کا ایک پہلے بھی انٹرویو کر چکے ہیں، تو آپ ہمارے لیے کافی لکی ثابت ہوئے کہ اس کے بعد ہمارا چینل جو ہے وہ مونیٹائز ہو گیا ہے اور ہم نے یوٹیوب کے جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ساری پوری کر دی ہے، تو آپ اس کے بارے میں کچھ فرمائیں۔ جی، ایک تو سب سے پہلے تو اللہ پاک کا شکریہ کہ اس نے مجھے اچھا کہلوایا، اس کے بعد آپ کا ماشاءاللہ کہ آپ لاہور تشریف لائے، میں نے انٹرویو کیا، آج بھی ماشاءاللہ آپ نے یعنی کہ مجھے یعنی کہ موقع دیا کہ میں اپنی بات جو ہے عام عوام پاکستان تک میری آواز پہنچے۔ تو میری دعائیں ہیں اور میری اپیل ہوگی اپنے تمام دوستوں سے، فالوور سے، پاکستانی قوم سے کہ آپ ان کا چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ دیکھیں، کیونکہ میں نے ان کے آفس میں آ کے بھی دیکھا ہے کہ یہ پروفیشنل ہیں اور ان کا اخبار، ان کی چیزیں، ان کا چینلز یعنی کہ باقاعدہ ایک سٹاف ہے، باقاعدہ ایک تربیتی انہوں نے ایک اپنا رومز بنایا ہوا ہے، ایک اپنا کمپیوٹر کا علیحدہ سیل ہے، کیمرہ مینس کے علیحدہ ہیں، تو ماشاءاللہ ایک انتہائی پروفیشنل ادارہ ہے، کمیٹڈ ہیں۔ تو میری انتہائی دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور میری دعا ہوگی کہ اللہ پاک ان کے کاروبار کو، ان کے چینلز کو، ان کے نیوز پیپر کو دن دگنی رات چوگے تک۔ ہماری بھی یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو بہت بہت ترقی عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، آپ نے رہبری کسان کو ٹائم دیا، آپ اپنے قیمتی وقت سے ہمارے لیے وقت نکال دیا ہے، آپ کی آمد کا بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی راؤ سنور علی گوگی صاحب کی، جن کا کہنا یہ ہے کہ میرا مقصد جیت نہیں، میرا مقصد ہے خدمت۔ تو ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو وہ مقام عطا فرمائے کہ یہ اپنے لوگوں کی، پاکستان کی عوام کی خدمت کر سکیں۔ اور ناظرین، آپ ہمارے چینل کو یوں ہی دیکھتے رہیے، سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔